MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइन। स्टॉक मार्केट में नई तारीख रकम 100 इंडेक्स 51,000 पॉइंट्स की हद अबूर कर गया। मुल्क में डॉलर की कीमत में कमी आने के साथ ही कारोबार के आगाज पर पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में भी ज़बरदस्त तेज़ी देखने में आई। स्टॉक मार्केट में 420 पॉइंट्स इजाफे के बाद 100 इंडेक्स 57,100 पॉइंट्स की सतह पर ट्रेड कर रहा है। वाज़ेह रहे गुज़श्ता रोज़ कारोबारी दिन के इख्तिताम पर स्टॉक मार्केट 56,680 पर बंद हुई थी। बुशरा बीबी का चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर अदम एतमाद का इजहार। बुशरा बीबी के वकील ने कहा कि हमारे जितने भी केसेस आपके पास मुकर्रर हुए उनमें एक तरह के फैसले आ रहे हैं। इस्तदा है हमारे जितने मुकदमात इस बेंच में हैं उन्हें किसी और को मुंतकिल किया जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने इस मामले में कहा कि आप बिल्कुल नामुनासिब बात कर रहे हैं, ऐसे ना करें, चलें फिर इसको देख लेते हैं। बुशरा बीबी की इस्तदा पर अदालत ने बार काउंसिल्स को नोटिस जारी कर दिए। सिंध में दर्ज मुकदमात शेख रशीद की गिरफ्तारी रोकने का हुक्म में तौसी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने साबिक वज़ीर शेख रशीद की सिंध के थाना मौजकू और लसविला में दर्ज मुकदमात के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत की। अदालत ने SSP इन्वेस्टिगेशन कैमाडी को नोटिस जारी करके आइंदा समाअत पर ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया। बाद अज़ा इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से केस की मज़ीद समाअत जनवरी तक मुलतवी कर दी गई। अवाम के लिए खुशखबरी, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान। वज़ारत ख़ज़ाना की जानिब से जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक पेट्रोल की कीमत में ₹2.04 फी लीटर कमी की गई, जिसके बाद पेट्रोल की नई कीमत ₹281.34 फी लीटर हो गई। हाई स्पीड डीजल की कीमत में ₹6.47, मिट्टी के तेल के ₹6.05 और लाइट डीजल की कीमत में ₹9.01 फी लीटर कमी की गई है। हेल्थ इमरजेंसी नाफिज हफ्ते को 8 इजलामी तलीमी इदारे दफातर बंद करने का फैसला। स्मोक की सूरत हाल से मुतालिक नीरा वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत काबीना कमेटी बराए इंसदाद स्मोक का अहम इजलास हुआ। माहिरीन माहौलियात, सेहत व मौसमियात ने स्मोक की सूरत हाल बारे ब्रीफिंग दी। इजलास में स्मोक से पैदा होने वाली सूरत हाल का जायजा लिया गया और अहम फैसले किए गए। हुकूमत ने स्मोक के बाइस लाहौर डिवीजन, गुजरांवाला, हाफिजाबाद में माहौलियाती और हेल्थ इमरजेंसी नाफिज कर दी। DPO और रहीम बियार खान के अहकामात पर थाना कोट सांबा पुलिस ने मुख्तलिफ मुकदमात में संगीन नवीयत के 56 मुलजिमान, इश्तहारियों समेत 148 मुलजिमान गिरफ्तार करके 1,18,53,370 रुपये के 21 मोटरसाइकिल, पीटर इंजन्स, मोटरें, नकदी, माल मवेशी, दीगर सामान बरामद करके असल मालकान के हवाले कर दिया। 40 मनशियात फरोश, 19 नाजायज़ असलहा बरादर भी गिरफ्तार। बड़े पैमाने पर मनशियात और असलहा बरामद, मुकदमात दर्ज कर दिए गए। हेडलाइंस आपने जाने, बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि सुपीरियर यूनिवर्सिटी सरगोदा कैंपस और सरगोदा चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के दरमियान एक मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत करने की तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसका मकसद तलबा और तालिबात को सरगोदा चैम्बर के ज़रिए मुख्तलिफ शोबाजात में कारोबार के मौक़े फराहम करना है। मज़ीद तफसीलात इस मलिक अजान की इस रिपोर्ट में देखिए। सुपीरियर यूनिवर्सिटी सरगोदा कैंपस और सरगोदा चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के दरमियान एक MOU पर दस्तखत किए गए, जिसका मकसद तलबा व तालबात को सरगोदा चैम्बर के जरिए मुख्तलिफ शोबाजात में कारोबार के मौके फराहम करना है। इस मौका पर कैंपस डायरेक्टर सुपीरियर यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद इकबाल चौधरी ने कहा कि हमारी यूनिवर्सिटी बेहतर तालीम और आला तदरीसी अमल के जरिए तलबा व तालबात को मुल्क व कौम की तरक्की में अपना अहम किरदार अदा करने की सलाहियत पैदा कर रही है। हमारे लिए सबसे बड़ी बात यह है
کہ سرگودا کے اندر سپیریئر یونیورسٹی اور چیمبر کے درمیان میں جو اکیڈیمیا لنکیج تیار کرنا تھا، جس کے تحت ہماری یوتھ فیوچر کے اندر جا کر یہ تمام انٹرنشپ حاصل کر سکے گی اور اس قوم کے لیے قیمتی اثاثہ بن سکے گی، اس کا آج بنیاد رکھ دی گئی ہے اور فیوچر کے اندر جا کر یہ سرگودا کا بہت بڑا ایک اثاثہ ثابت ہو۔ صدر سرگودا چیمبر آف کامرس ساجد حسین ترر نے کہا کہ اس مفاہمتی یادداشت پر دستخط کرنے کا مقصد یہی ہے کہ طلبہ و طالبات کو اپنی ڈگری مکمل کرنے کے بعد عصر حاضر کے جدید تقاضوں کے حامل کاروباری طریقوں سے روشناس کروایا جائے گا۔ یہ جو بچے یہاں سے ہمارے پاس آئیں گے انشاءاللہ ان کو ہم اچھی جو انڈسٹری ہے اس میں ریفر کریں گے جیسے ان کی ریکوائرمنٹ ہوگی، تو یہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے تھرو یہ کام ہوگا تو ہمارے لیے بڑے فخر کی بات ہے۔ مس انم خان نے کہا کہ کسی بھی ملک کی ترقی کے لیے مردوں کے ساتھ ساتھ خواتین کا عملی میدان میں شانہ بشانہ کھڑا ہونا بہت ضروری ہے۔ آج ہم نے MOU سائن کیا ہمارے سرگودا چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے ساتھ۔ اب ہمارے اسٹوڈنٹس اس قابل ہیں کہ وہ انڈسٹری میں انٹرنشپ کر سکتے ہیں ڈفرینٹ پلیٹ فارمس کے پہ، اور ہم انشاءاللہ بہتری کی امید کرتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ۔ تقریب میں سپیریئر یونیورسٹی سرگودا کیمپس اسسٹنٹ رجسٹرار ملک ایوب ناصر اور تمام تدریسی شعبہ جات کے سربراہان اور چیمبر کی طرف سے حسن رضا، ماجد حسین اور محمد نعمان نے شرکت کی۔ پرنسپل گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول دینا نے بھی سالانہ زونل سپورٹ ٹورنامنٹ کا افتتاح کر دیا۔ اس موقع پر سید حسنات شاہ اور ممبر ڈسٹرکٹ اسپورٹس کمیٹی ملک نعمان امتیاز اوان کے علاوہ اساتذہ کی بڑی تعداد موجود تھی۔ افتتاحی تقریب کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا گیا۔ پرنسپل گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول دینا نے MM5 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کیا کہا، آئیے آپ کو سنواتے ہیں۔ ہم نے 4 گراؤنڈ جو ہیں وہ ڈیفرنٹ پلیسز پر لیے ہیں، کرکٹ کے لیے، ہاکی کے لیے، رسا کشی کے لیے اور بیڈمنٹن کے لیے، اور ہم اس کا آغاز کر چکے ہیں۔ آج یہ گیمز جو ہیں وہ ڈیفرنٹ وینیو پر ہو رہی ہیں اور یہ بہت اچھا انیشیٹو ہے۔ یہ ہر سال ہماری ہیڈ ایسوسیشن جو ہے وہ کرواتی ہے اور میں بھی ایک ادارے کا ہیڈ ہوں، تو میں بھی اس ایسوسیشن کا حصہ ہوتے ہوئے اس ذمہ داری کو جو ہے انشاءاللہ پوری طرح نبھاؤں گا۔ میں سمجھتا ہوں کہ بچوں کو سال بھر میں کم از کم یہ 2 ہفتے کا جو ہمارا پروگرام چلے گا تو اس میں بڑا بھرپور انہیں فائدہ ہوگا اور دلچسپی جو ہے بچوں کی بڑھتی ہے، پڑھائی کی طرف رجحان بڑھتا ہے، ایکسرسائز بھی ہو جاتی ہے اور ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹی جو ہیں ان کی طرف بھی بچے جو ہے وہ مائل ہوتے ہیں اور ان کو انگیج رکھا جاتا ہے تاکہ ان کی انرجی کو کیپٹلائز ہم کر کے بہتر رزلٹ دے سکیں۔ ڈائریکٹر جنرل اسپورٹس اینڈ ہیلتھ افیئرز ڈپارٹمنٹ آف پنجاب کی ہدایت کے مطابق ضلع جہلم میں بھی تحصیل کی سطح پر اسپورٹس کلبز کی رجسٹریشن کا عمل جاری ہے۔ اس سلسلے میں تحصیل اسپورٹس آفیسر تحصیل دینا عبدالرشید نے MM5 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کیا کہا، آئیے آپ کو سنواتے ہیں۔ عبدالرشید تحصیل اسپورٹ آفیسر دینا ڈسٹرکٹ جہلم۔ DG اسپورٹس کی طرف سے ہدایات ہیں کہ ہم ڈفرینٹ گیمز کے کلب رجسٹر کر رہے ہیں۔ ہمارے پاس اپروکسیمیٹلی 42 گیمز ہیں جن کی لسٹ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا۔ تو جو ہم کلب رجسٹر کریں گے ان کا بینیفٹ یہ ہوگا کہ آنے والے وقتوں میں اگر کوئی بھی سپورٹس کی ایڈ ہوتی ہے تو وہ صرف رجسٹرڈ کلب والوں کو ملے گی۔ اس کے علاوہ ہم انڈر 16 کے ٹرائل لے رہے ہیں، وہ بھی 30+ ہمارے پاس گیمز ہیں، جسٹ لائک ایتھلیٹکس، بیڈمنٹن، ٹیبل ٹینس، کرکٹ ایٹسٹرا ایٹسٹرا۔ تو وہ جیسے جیسے شیڈول آئے گا میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر لوں گا۔ تو جو بیسٹ 1 پلیئر ہوں گے پہلے ہم سکروٹنی کریں گے، ٹرائلز لیں گے تحصیل لیول سے، جو بیسٹ 1 ہوں گے ڈسٹرکٹ لیول میں جائیں گے، ڈسٹرکٹ سے ڈویژن لیول پہ، دین پنجاب لیول پہ۔ تو پنجاب میں جو بیسٹ 1 پلیئر ہوگا اس کو DG صاحب کی طرف سے اپروکسیمیٹلی 75,000 پر منتھ اس کو بچے کو اسکالرشپ ملا کرے گا۔ سیکنڈ نمبر پہ جو بیسٹ 1 پلیئر ہوگا اس کو 50,000 روپے ملے گا۔ تھرڈ نمبر والے کو 35,000 روپیز پر منتھ ملا کرے گا اسکالرشپ کے مات میں۔ اور یہ میٹر نہیں کرتا کہ وہ جو پلیئر ہے وہ اسٹوڈنٹ ہے یا نہیں ہے، ہمیں ایک اچھے پلیئر چاہیے ہیں۔ ہم اس کو گراس روٹ لیول سے بیسٹ 1 پلیئر کو لے کے جانا چاہ رہے ہیں اور آنے والے وقتوں میں انشاءاللہ اس کو نیشنل ٹیم میں شامل کریں گے۔ دیپالپور میں کھلی کچہری کا انعقاد کینال ریسٹ ہاؤس میں کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر محمد ذیشان حنیف نے منعقدہ کھلی کچہری کے موقع پر سائلین کی درخواستوں پر عمل درآمد کے احکامات جاری کیے، جبکہ ان کے ہمراہ اسسٹنٹ کمشنر دیپالپور مجاہد مظفر میکن بھی کھلی کچہری میں موجود تھے۔ مزید دیکھتے ہیں ہمارے نمائندہ افتخار پیرزادہ کی اس رپورٹ میں۔ حکومت پنجاب عوامی فلاح و بہبود کے لیے ترجیحی بنیادوں پر اقدامات اٹھا رہی ہے۔ عوامی خدمت کے عمل کو فروغ دیتے ہوئے لوگوں کے مسائل ان کی دہلیز پر حل کیے جا رہے ہیں۔
इलाकाई सतह पर खुली कचहरियों का इनकाद इस सिलसिला की अहम कड़ी है। इन ख्यालात का इजहार डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर मोहम्मद ईशान हनीफ ने किनार रेस्ट हाउस दीपालपुर में मुनक्दा खुली कचहरी के मौका पर साइलिन की दरख्वास्तों पर अमल दरामद के अहकाम जारी करते हुए किया। इस मौका पर असिस्टेंट कमिश्नर मुजैद मुजफ्फर मेकन, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हेल्थ डॉक्टर सैफुल्ला वड़ाइच, चीफ ऑफिसर ज़िला कौंसल राना नवीद, डिप्टी डायरेक्टर ज़रायत तसीम मोहम्मद एजाज, डिप्टी डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट मलक मोहम्मद इरफान समेत तमाम महकमों के अफसरान भी मौजूद थे। खुली कचहरी के साइलिन ने महकमा रेवेन्यू, वापडा, स्पोर्ट्स, पब्लिक हेल्थ, इंजीनियरिंग, ज़राअत, ज़िला कौंसल लैंड रिकॉर्डिंग, महकमा नहार, लोकल गवर्नमेंट म्यूनसिपल कमेटी, महकमा तालीम, महकमा सेहत और पुलिस हुकाम से मुतल्लक मसाइल बारे दरख्वास्तें जमा करवाईं। डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर मोहम्मद ईशान हनीफ ने साइलिन की दरख्वास्तों पर फौरी अमल दरामद के लिए मुतल्लका महकमों के अफसरान को मौका पर अहकाम जारी किए और हदायत जारी करते हुए कहा कि साइलिन के मसाइल के हल के लिए पेश रफ्त बारे भी आगाह किया जाए। उन्होंने इज्तिमाई मसाइल के हल के लिए इंसदाद स्मोक मुहिम के लिए इकदाम पर अमल दरामद, खादों के मुकर्रर नरखों पर फराहमी और मराकज़ सेहत और तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल में अवाम को बेहतरीन तिब्बी सहूलियात की दस्तियाबी के लिए भी हदायत जारी की। डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर मोहम्मद ईशान हनीफ ने कहा कि हवेली लखा, बसीरपुर, उजला शामकी में भी खुली कचहरियों का इनकाद किया जाएगा ताकि इलाकाई सतह पर अवामी मसाइल हल करते हुए लोगों को रिलीफ फराहम किया जा सके। कैमरामैन टीम के साथ इफ्तिखार पीरज़ादा, MM5 न्यूज़, दीपालपुर। न्यूज़ बुलेटिन से फिलवक्त इतना ही। MM5 न्यूज़, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत।